माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत आवाज़ व अंदाज में नातिए कलाम पढ़ रहे थे। हमारे आज के महफिल के रूह रवां सना खान हबीब खुदा व मद्दाह सहाबा अहले बैत मोहतरम जनाब हज़रत मौलाना सैयद उसामा अजमल कासमी साहब दामत बरकातुहुम व आलिया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनके इल्म में उम्र में बरकतें अता फरमाए। ये मदीने की बस्ती का तज़किरा कर रहे थे। मैं हज़रत को दावत देने से पहले चंद अशार और जो मैंने आयत करीमा पढ़ी उसके मतलब आपकी समातों के हवाले करके फिर हज़रत को दावत दूँगा। हज़रत बयान फरमा रहे थे, फ़रिश्ता दमाग़े मदीने दी बस्ती, आरिशदा सुराग़े मदीने दी बस्ती। जिसको अच्छा लगे वो सुभान अल्लाह सुनाए। फ़रिश्ता दमाग़े मदीने दी बस्ती, आरिशदा सुराग़े मदीने दी बस्ती, मदीने दी अज़मत खुदा को लो पुछो, जन्नत दा बाग़े मदीने दी बस्ती। आज की रात बहुत रहमतों वाली बरकतों वाली रात है। मैं अर्ज़ कर रहा था, अल्लाह ने मेरे महबूब को सारी कायनात से आला बनाया। 5 मिनट आपकी तवज्जो का ताल्लुक हूँ, फिर इंशाअल्लाह हज़रत की गुफ्तगू समाअत फरमाएंगे। अल्लाह ने मेरे महबूब को सारी कायनात से आला बनाया, सारी कायनात से अरफा बनाया, सारी कायनात से ऊंचा बनाया। और वहाँ एक और जुमला देता हूँ, अल्लाह ने इसी तरह मेरे आका को, मेरे महबूब को सारी कायनात से हसीन बनाया, सारी कायनात से जमील बनाया। सहाबी रसूल हैं इब्ने मरारा मस्जिद के सहन में बैठे हैं, 14वीं का चांद चमक रहा है। हज़रत अबू इब्ने मरारा मस्जिद के कोने में बैठे हैं, एक तरफ मेरे आका तशरीफ फरमा है। हज़रत इब्ने मरारा फरमाते हैं, मैं देख रहा था ऊपर 14वीं का चांद है, इधर आमिना का चांद है। मैं सोचने पर मजबूर हो गया, लोगों ये जो सहन में रोशनी बिखरी हुई है ये उस चांद की है या इस चांद की है? मोहब्बत से कह रहे सुभान अल्लाह। मैं सोचने पर मजबूर हो गया, ये जो सहन में रोशनी बिखरी हुई है ये उस चांद की है या आमना के चांद की है, ये उस चांद की है या अब्दुल्ला के दुर्रे यतीम की है, ये रोशनी उस चांद की है या अबू बकर के यार की है, ये रोशनी उस चांद की है, ये उमर के ससुर की है, ये रोशनी उस चांद की है या आमना के लाल की है। तो हजरत इब्ने मरारा फरमाते हैं, रिवायत के जिंदा है इब्ने मरारा, एक शब्द लिखा मोहम्मद प्यारा, चलो 14वीं सी तो कोई सितारा। मैं दोहा नु देखा दोबारा दोबारा, मैं दोहा नु देखा दोबारा दोबारा, खुदा दी कसम चंद आसमां दा मतम दिखावे, मोहम्मद दा चेहरा सोना नजरिया आवे। अल्लाह कुरान में फरमाते हैं, वही अख़ज़ल्लाहु मीसाक़न नबिय्यीना लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमा। इस आयत का अपने अंदाज में तर्जुमा करते हुए इजाज़त चाहता हूँ। वही अख़ज़ल्लाहु मीसाक़न नबिय्यीना लमा आतैतुकुम मिन किताबिन, अल्लाह ने नबियों को दिया, इल्म दिया, मिन किताबिन किताब में से दिया। अल्लाह फरमाते हैं, जिब्रील अमीन ये पलड़ा ले नबूवत का, ये पलड़ा ले शरीयत का, ये पलड़ा ले इल्म का, ये पलड़ा ले हिल्म का, ये पलड़ा अमल का, इसमें से उठाता जा। आदम आए मिन किताबिन में से दे, नूह आए मिन किताबिन में से दे, मूसा आए मिन किताबिन में से दे, आदम से लेकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तक आए मिन किताबिन। अल्लाह फरमाते हैं, शरीयत में से दूंगा, तदब्बर में से दूंगा, फसाहत में से दूंगा, बलागत में से दूंगा, इल्म में से दूंगा, अमल में से दूंगा, हिल्म में से दूंगा, हुस्न में से दूंगा, जमाल में से दूंगा। जब अपने महबूब की बारी आई, हजरत जिब्रील कहते हैं, अल्लाह तेरा महबूब आया है, तेरा लाडला आया है, तेरा प्यारा आया है मिन किताबिन। फरमाया नहीं, पलड़ा मुझे दे नबूवत का, पलड़ा मुझे दे रिसालत का, पलड़ा मुझे दे इल्म का, पलड़ा मुझे दे अमल का। जिब्रील तो पीछे हट जा, जो पहले आए थे उनको मिन किताबिन से जब अल्लाह ने पलड़ा उठाया, मैं अपने अंदाज में कहता हूँ, रब ने झोली को अपने महबूब के दामन में उड़ेल कर कहा होगा और कुरान पुकार उठा होगा, अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। वो जो पहले आए उनके लिए सफ़े, आका के लिए मुसल्ला। महबूब वो मिन किताबिन थे, तू नबियों का इमाम है, जो कुछ बड़ा है सारा ले जा। अभी तक आपकी दाद नहीं आई, सारे बोले मैं अगला जुमला दूं।
محبوب جو پڑا ہے سارا لے جا، سارا لے جا، مجھے پھر کہنے دینا۔ اللہ نے کہا ہوگا محبوب صداقت ساری لے جا، عدالت ساری لے جا، سخاوت ساری لے جا، شجاعت ساری لے جا، سیاست ساری لے جا، میرے جملے پہ کوئی زبان خاموش نہ رہے۔ اللہ نے کہا ہوگا محبوب صداقت لے جا، جا کے صدیق بنا۔ سارے بولو بآواز بلند، میں اپنے انداز میں کہتا ہوں۔ رب نے کہا ہوگا محبوب عدالت ساری لے جا، جا کے فاروق بنا، سخاوت ساری لے جا، جا کے عثمان سجا، شجاعت ساری لے جا، جا کے علی بنا، سیاست ساری لے جا، جا کے معاویہ سجا، شہادت ساری لے جا، جا کے حسن و حسین سجا۔ وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِکْمَةٍ۔ آگے اللہ فرماتے ہیں ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ، نبیو تم میرے محبوب سے پہلے جاؤ گے۔ میں نے سوال کیا اللہ جی رسول تو 313 ہے، آپ کس رسول کا تذکرہ کر رہے ہیں؟ ہمیں کیسے پتہ چلے گا، ہمیں کیسے معلوم ہوگا کہ یہ کون سا تیرا رسول ہے؟ اللہ جی آپ کس کا تذکرہ کر رہے ہیں؟ اللہ فرماتے ہیں یہ بات ہے نا، تجھے سمجھنا ہے نا، ثُمَّ جَاءَكُمْ رسول، یہ کس رسول کا تذکرہ ہو رہا ہے؟ پھر سن، میں کسی نبی کے کلمے میں لفظ رسول لگنے ہی نہیں دوں گا۔ آدم صفی اللہ ہوگا، نوح نجی اللہ ہوگا، موسیٰ کلیم اللہ ہوگا، ابراہیم خلیل اللہ ہوگا، اسماعیل ذبیح اللہ ہوگا، یوسف صدیق اللہ ہوگا، عیسیٰ روح اللہ ہوگا، میرا محبوب محمد رسول اللہ ہوگا۔ تو پھر کیوں نہ کہوں ہے سراپا اجالا ہمارا نبی، رحمت حق تعالی ہمارا نبی، جس کا کونین میں کوئی ثانی نہیں ہے، وہ جب سے نرالا ہمارا نبی۔ آپ کوثر پئیں گے تو صرف اس لیے ہم کو دے گا پیالہ ہمارا نبی۔ سراپا اجالا ہمارا نبی، رحمت حق تعالی ہمارا نبی، جس کا کونین میں کوئی ثانی نہیں ہے، وہ جب سے نرالا ہمارا نبی۔ آپ کوثر پئیں گے تو صرف اس لیے ہم کو دے گا پیالہ ہمارا نبی۔ فکر و نگاہیں بشر سے کہی ہے بلند و بالا ہمارا نبی، آمینہ کا دلارا ہمارا نبی، سب کی آنکھوں کا تارا ہمارا نبی، یتیم و ضعیفوں کا فریاد رس، بے کسوں کا سہارا ہمارا نبی، جن کے جلووں سے شمس و قمر ہے حشر، وہ خسیخ و بطر ہے ہمارا نبی۔ رب کا محبوب ہے، رب کا محبوب ہے، رب کا پیارا نبی، سب سے پیارا نبی ہے ہمارا نبی۔ رب کا محبوب ہے، رب کا محبوب ہے، رب کا پیارا نبی، سب سے پیارا نبی ہے ہمارا نبی، ہمارا نبی، آمینہ کا دلارا ہمارا نبی، سب کی آنکھوں کا تارا ہمارا نبی۔ آ گیا جو حلیمہ کی آگوش میں، آمینہ کا دلارا ہمارا نبی، دل کی راحت ہے آنکھوں کی ٹھنڈک ہے وہ، سب کی آنکھوں کا تارا ہمارا نبی۔ اب کوئی نبی نہ قیامت تلک آئے گا، اب قیامت تلک ہے ہمارا نبی، ہے نبوت کے تارے تو سارے نبی، چاند سارے کا سارا ہمارا نبی، ہے نبوت کے تارے تو سارے نبی، چاند سارے کا سارا ہمارا نبی۔ عائشہ سے روایت ہے قرآن پڑھو، عائشہ سے روایت ہے قرآن پڑھو، یہ ہے سارے کا سارا ہمارا نبی۔ حرف الفاظ سے آیتوں سے سپارا ہمارا نبی، ابو بکر ہو، عمر ہو، غنی ہو، علی، سب کا آقا ہو مولا ہمارا نبی، ہے نبوت کے تارے تو سارے نبی، چاند سارے کا سارا ہمارا نبی۔ تشریف لاتے ہیں خطیب ذیشان واحد خوشالحان حضرت مولانا قاری عرفان عاجز صاحب دامت برکاتہم العالیہ، ان کی آمد سے قبل ایک بار پھر اللہ کی کبریائی کا اعلان کر دے نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، تاجدار ختم نبوت، عظمت صحابہ، کردار صحابہ، شان نموس صحابہ، نعرہ تکبیر۔ تشریف لاتے ہیں حضرت مولانا قاری محمد عرفان عاجز صاحب۔